जब वो गवर्नर सिंध रहे तो मैं उनसे जानना चाहूँगी कि मामलात कुछ कशीदा रहे। 2017-18 की बात है, सिंध हुकूमत के साथ इतनी कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं थी। तो ये बताएं कि अपनी जो आईनी पोजीशन है उसमें रहते हुए कौन कौन से बेहतर इनिशिएटिव्स आपने लिए और कहाँ पर आपके इख्तलाफात पैदा हुए जो आप मुस्ताफ़ी हुए? मेरा ख्याल है थोड़ा सा मैं दुरुस्त कर दूँ। मेरा पर्सनली मेरी जो रिलेशनशिप थी, मुराद अली शाही उस वक्त चीफ मिनिस्टर थे, बड़ी ज़बरदस्त थी। पीपल्स पार्टी वालों के साथ हमेशा मेरी अच्छी रिलेशनशिप रही। की वजह से? नहीं, अपनी वजह से। नहीं, अपनी वजह से। आई मीन जनरली अच्छे लोग हैं, वो भी इज़्ज़त करते हैं, मैं भी इज़्ज़त करता था। अब भी बड़े अच्छे रिलेशनशिप हैं। मुझे पीपल्स पार्टी वाले हमेशा से ज़्यादा मैच्योर, ज़्यादा पॉलिटिकली, जिसको पॉलिटिकल सेंस जिनको होना चाहिए वो, और हर चीज़ उनमें पॉजिटिव है सिवाय एक चीज़ के, परफॉर्मेंस। ठीक, ये मैं पहले भी उनको कहता था, अब भी कहता हूँ कि इतने बड़े बड़े उनके विजिट्स, एतजाज़ एहसन और पता नहीं आज आपने सच बताना है वो आम लोगों को जो ये नहीं जानते कराची का असल मसला क्या है, डेवलमेंट का मामला क्या है, इस पर परफॉर्मेंस सर परफॉर्मेंस का जवाब भी आपके पास है, वो आगे जाके आप मुझे बताएंगे कि असल मसला कहाँ है। लेकिन अभी सॉरी देखें, असल बहुत अच्छे लोग, सो मेरा उनके साथ बिल्कुल उस वक्त जो हमारी कशीदगी थी ना, ये वो वक्त है जब डॉन लीग्स चल रहा था, पनामा चल रहा था, तो कशीदगी थी उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट के साथ, नवाज शरीफ की, PMLN की हुकूमत की, मतलब एक जंग का समा था। उसमें मैं गवर्नर था और हालांकि मुझे उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट की रजामंदी से ही गवर्नर, बिकॉज वो जाहिर है यहाँ बहुत से इनिशिएटिव्स लिए जा रहे थे, जो ऑपरेशन था उसके लास्ट स्टेजेस थे, फिर हमने इकोनॉमिक इनिशिएटिव लेना था, वो सारा कुछ। यहाँ पर इख्तलाफ पैदा हुआ था फिर कि व्हाई वर यू डूइंग दीज एक्टिविटीज? वो देखें, वो जो इख्तलाफ होता था ना पीपल्स पार्टी के साथ, वो उस नेचर का कभी मेरे साथ हुआ ही नहीं। अब लॉ ऐसा इख्तलाफ ज़रूर हो जाता था कि जी लॉ एंड ऑर्डर की एक मीटिंग है, शाहिद खाकान प्राइम मिनिस्टर है, वो आ रहे हैं और उन्होंने कहा जी लॉ एंड ऑर्डर पर मुझे ब्रीफिंग चाहिए। वो मुझे कह रहे हैं, अब हम ब्रीफिंग शुरू कर रहे हैं, तो मुराद अली शाह ने कहा कि ये आपका तो डोमेन ही नहीं है। तो अब लेकिन हम लड़ते नहीं थे कि मेरा ख्याल है आप सही कह रहे हैं, लेकिन अभी तो प्राइम मिनिस्टर बैठे ना, उनको प्रेजेंटेशन तो करने दें। तो इसका हमारे मुराद अली शाह के साथ कभी लड़ाई नहीं हुई। I mean, जो बेहतर मामलात लेकर आ सके, बेहतर गाइड कर सके, वैसा बंदा नहीं चाहिए था। एक तो आपको हर जॉब में ना, अब बेहतरी की बात नहीं होती, कॉन्स्टिट्यूशनल लिमिटेशंस होती हैं। अब टिसोरी थे गवर्नर, ठीक है, वो तो मामला ही और था ना। क्या मामला और था? यही के अंदर मीटिंग्स कुछ इस तरह की बुला ली गई थी। नहीं, मतलब टिसोरी साहब जो थे वो चाहते थे, जो भी अच्छा चाहते थे, काम तो बहुत करते थे, तांता बंदा होता था लोगों का। वो मैं कहता हूँ ना कि उनका, लेकिन कई चीज़ें ऐसी थी जो उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल एरिया से बाहर थी, एंड स्पेशली टू गो पब्लिक, अगर उनका कंसर्न है भी और सीरियस कंसर्न हो भी सकता है, तो आप प्राइवेट में चीफ मिनिस्टर को कम्युनिकेट करें अपना कंसर्न, या उनको बुला के उनके साथ मीटिंग करके, इसमें तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन आप पब्लिकली ऐसे अगर शो करें कि जी मैं करूँगा ठीक, मुझे अगर दे दें तो मैं ट्रैफिक ठीक कर दूँ अगले 1 महीने में, वो 1 महीने में वैसे हो भी नहीं सकता, वो बहुत ही मासूमियत वाली बात है। बट सो उन्होंने गेट्स खोल दिए थे गवर्नर हाउस के, और एक आम पाकिस्तान, एक आम कराची वाला जो था बड़े आराम से जा सकता था। वो चीज़ ग्रेट थी। बहुत काम कर रहे होंगे कामरान टिसोरी साहब, लेकिन अभी MKM को मैंने सिर्फ तनकीद करते देखा है कराची पर। ठीक है, ठीक भी करते होंगे, लेकिन आपने जो सीटें ली हुई हैं वफाक में, वहाँ पर बैठ के काम करें ना। किसने ली हैं? सर MKM के पास सीटें नहीं हैं। एक जीता था उनका, बाकी किस तो जबरदस्ती उनको दिलवाई गई थी। सर जब वहाँ बैठकर मामलात सीधे किए तो जा सकते हैं, स्टेट करें ना कि जो सीटें उनको दिलवाई गई थी। सर यू करेक्टेड मी, ठीक है, तो वहाँ बैठकर जब आप फैसला साजी का इख्तियार रखते हैं तो फिर आप तनकीद क्यों कर रहे हैं? तनकीद करें तो मेरे तरह के लोग करें, सहाफ़ी बरादरी करें, आम आदमी करें, तो ये पॉइंट स्कोरिंग किस बात की है? स्पेशली अगर आप हिस्ट्री देखें ना, सो MKM हैज बीन अ मेजर प्लेयर ऑफ कराची सिंस 1987। फर्स्ट टाइम वी डोंट वांट टू रिमेंबर दैट टेन्योर। नहीं, मैं जो भी है, फारूक सत्तार थे,
تو آپ ہر اتوار میں جب دیکھیں گے نا تو ایم کیو ایم کی یہ کنسسٹنسی ہے کہ یہ نہیں ہو رہا، یہ نہیں ہو رہا، یہ نہیں. سندھ کی حکومت میں بھی ایک زیادہ تر بیٹھے تھے، فیڈرل حکومت میں بھی بیٹھے تھے. تو بھائی یہ نہیں ہو رہا تو پھر اچھا پھر ہوتا یہ ہے کہ جیسے عمران خان آئے تو آپ ان کے ساتھ معاہدہ کر لیا، وہ آ گئے اور بڑا جی کے فین فیئر کے ساتھ کہ جی کراچی کے لیے انہوں نے وعدہ کیا ہے، کراچی کے لیے اس لیے ہم یہ جوائن کر رہے ہیں فیڈرل حکومت، ٹھیک ہے نا، اس لیے نہیں کر رہے ہیں، آپ نے جوائن ہی کرنا تھا. اچھا پھر اس کے بعد کیا ہے کہ وہ پھر آپ اعتراضات کرنے شروع ہوئے، کراچی میں یہ نہیں ہو رہا، کراچی میں یہ نہیں ہو رہا. پھر ووٹ آف نو کانفیڈنس کا وقت آیا اور کسی نے فون کر کے کہا کہ اب آپ نے ان کے خلاف ووٹ دینا ہے. تو وہ ایک وہ کہتے ہیں بھائی ہمیں کوئی رستہ بھی تو دکھائے نا. تو رانا ثناء اللہ، سعد رفیق وغیرہ پہنچے ایم کیو ایم کی ٹیم کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے. اچھا جی آپ کراچی کے لیے کیا کریں گے؟ پتہ 14 نکاتی کوئی ایگریمنٹ ہوگی، ٹھیک ہے. اور اس لیے ہم اب وفاقی حکومت جوائن کرنے جا رہے ہیں پی ڈی ایم کی، اور عمران خان کو چھوڑ رہے ہیں. بالکل سارا ڈرامے باز. So people should not expect work from them. زیرو ایم کیو ایم کی کارکردگی زیرو رہی ہے پچھلے 40 سال، اور مستقبل میں بھی یہی سلسلہ رہے گا. ایک حقیقت تھی کہ ایم کیو ایم واز genuinely the most popular political party of urban Sindh. اس میں کوئی شک. الطاف حسین کے پیک پہ تو بہت ہی زیادہ پاپولر تھی، سویپ کرتے تھے الیکشن، لاکھ ووٹوں سے جیتتے تھے، اس میں کوئی شک نہیں تھی. لیکن مسئلہ وہی تھا نا کہ جب آپ وہ لوگ جو تھے وہ بی فارمیسی کسی نے کیا ہوا ہے یا ایم بی بی ایس کیا ہوا ہے، اب ان کو آپ نے حکمرانی دے دی. they had no background، نہ وہ فائنینس پڑھے ہوئے تھے، نہ اکانومی پڑھے ہوئے تھے، نہ کچھ اور پڑھے ہوئے تھے. تو وہ ینگ کراؤڈ ایک اچھا ہوتا ہے ینگ کراؤڈ، بٹ اس میں پھر ایک بیسس کیا ہے بھائی؟ مجھے اگر کسی کو آپ بینک کا پریزیڈنٹ بنائیں گے تو اس کے پاس بیک گراؤنڈ تو ہونا چاہیے نا بینک چلانے کے لیے. تو ان کے پاس تھا نہیں تھا، اب ہے نہیں ہے. Ultimate disappointment then. ٹوٹل ڈسپوائنٹمنٹ. کراچی پہ آ جاتے واپس. آج ہم کراچی کو تعمیر شدہ، ترقی یافتہ، ود بیٹر انفراسٹرکچر، ٹرانسپورٹیشن، ڈیولپمنٹ دیکھنے سے کیوں قاصر ہے؟ ابھی تو مایوسی اتنی ہے کہ نیگیٹو بات کرتے ہوئے بھی اچھا نہیں لگتا، بٹ دا ریالٹی از کہ کراچی کا کوئی امید نہیں ہے کراچی کو. ایک تو سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے، وہ بات آپ نہیں بتا رہے سر. آپ کو پتا ہے کہ اصل میں مسئلہ کیا ہے؟ کراچی میں پاکستان پیپلز پارٹی ٹرائز ٹو ورک، اٹ ٹرائز ٹو ڈیلیور. مرتضیٰ وہاب بھی کوشش کرتے ہیں، مراد علی شاہ بھی کرتے ہیں. ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ اس کی جو جس طرح سے یہ کنٹرول بنایا گیا کراچی کا، اس میں سٹی گورنمنٹ جو اس وقت مرتضیٰ وہاب اس کو ہیڈ کر رہے ہیں، ان کے پاس جو علاقے آتے ہیں وہ کراچی کا 35% ہے. یعنی پاکستان پیپلز پارٹی صرف 35% کی رسپانسبلٹی ہے. ٹھیک ہے. باقی جو ہے 65% وہ فیڈرل اس کے نیچے آتے ہیں. ڈیفینس جس طرح ہے یہ مرتضیٰ وہاب کی تو رسپانسبلٹی نہیں ہے. کینٹونمنٹ بورڈ جو ہیں 7 کینٹونمنٹ بورڈ ہیں کراچی میں. جس طرح آپ کو میں بتاؤں، جس طرح شاہراہ فیصل پورا آپ چلی جائیں نا تو وہ سارا کینٹونمنٹ بورڈ تقریباً کے انڈر ہے. کلفٹن آپ دیکھ لیں، یہ سارے کینٹونمنٹ، تو یہ ملا کے 65% کراچی ہے. اب 65% کراچی میں تو اب میں یہ کہتا ہوں یا تو پورا 100% وہاں کرتے ہیں یا 100% ادھر کرتے ہیں. ہاں جی. لاہور میں جیسے 100% میئر کے نیچے آتے ہیں نا. کامن مین کو یہاں پر میں یہ سمجھانا چاہتی ہوں کہ آپ اگر کلفٹن میں کچرا پڑا دیکھتے ہیں، اگر آپ ڈی ایچ اے میں کچرا پڑا دیکھتے ہیں، تو آپ اس کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے گربان پہ ہاتھ نہیں ڈالیں. وہ ان کی ذمہ داری نہیں ہے. عام آدمی کو کیسے پتہ چلے گا؟ میں پڑھے لکھے نہیں وہ تو چلے، ابھی ہم وہی ڈسکس کر رہے ہیں. لیکن مسئلہ یہی ہے نا کہ وہ کنفیوژن کو ایک سمجھانا لوگوں کو کہ کارساز کا جو اس طرف والی جگہ ہے یہ فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر آتا ہے، اور اس طرف والی جو جگہ ہے روڈ کے یہ حقیقت ہے. میں ایسے سر تین ڈپارٹمنٹس کو وہ ٹچ کر رہا ہوتا ہے. تو آپ خود بتائیں نا، تو جب آپ کی رسپانسبلٹی اتنی ڈیوائیڈڈ ہے، آسان نہ کر دیں اس کو. ایک گھر ہے، 3 بھائی ہیں، وہ کہے گا والد نے دیا ہے تو میں کیوں، وراثت میں مل گیا، وہ کہیں کہ میں پیسے کیوں لگاؤں، دوسرا کہ میں کیوں لگاؤں، تیسرا کہے گا میں کیوں لگاؤں. جب بٹوارا ہوگا تو پھر مجھے میرا حصہ تھوڑی ملے گا. تو یہاں بٹوارے کا معاملہ ہے سارا. بٹوارے کا معاملہ، but that is one part of the problem. اور کیا پارٹس؟ The other part of the problem is let's also agree on this thing. اور یہ کہتے ہوئے اچھا نہیں لگتا،
پاکستان کا جیسا عمران خان کہتے تھے نا کرپشن سب سے بڑا مسئلہ ہے، میں اس وقت بھی کہتا تھا اور آج بھی کہتا ہوں کرپشن